अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मुबशर लुकमान। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। बड़ी थरथली मची हुई है FIA की शुगर माफिया की रिपोर्ट के ऊपर। अब ये FIA की रिपोर्ट में चीनी माफिया के बेनकाब होने के बाद मुल्क भर के सियासी हलकों में ये बहस शुरू हो गई है कि क्या वज़ीर आज़म इमरान खान अकेले होते जा रहे हैं, तनहा हो रहे हैं। इमरान खान एक एक करके अपने बातमाद और करीबी साथियों से क्यों दूर होते जा रहे हैं। और ये भी सवाल उठाया जा रहा है कि क्या इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद की तरह नैब के आने वाले दिनों में मेहमान तो नहीं बनने जा रहे। फवाद हसन फवाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दौर में प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। वो भी काफ़ी ताकतवर अफसर थे, जिस तरह आजकल आज़म खान है। नैब ने जुलाई 2018 में फवाद हसन फवाद को आशियाना करप्शन केस में गिरफ्तार किया और PTI के सियासी मुखालफिन का कहना है कि चीनी स्कैंडल की रिपोर्ट सामने आने के बाद मामला सिर्फ CCE तक नहीं रुकेगा, बल्कि वफाकी काबीना और वज़ीर आज़म के ऑफिस तक जाएगा। और अगर ये मामला आगे बढ़ा तो फिर आज़म खान नैब के मेहमान हो सकते हैं। आज़म खान गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में सूबा खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा की ब्यूरोक्रेसी में अभी भी आज़म खान का इतना असर रसूख है कि बाज़ हलकों में तो वो वज़ीर आला से ज़्यादा ताकतवर समझे जाते हैं। खुद वज़ीर आला उनसे रहनुमाई लेते रहते हैं सूबा चलाने के लिए, और ये वज़ीर आला मानते हैं हर एक के आगे, कोई ऐसी बात नहीं है। पर जिक्र करते हैं मालम जब्बार आज़ी स्कैंडल का, जब वज़ीर आला KPK सूबाई वज़ीर सियाहत थे यानी महमूद खान, और आज़म खान KPK के चीफ सेक्रेटरी थे। अब तो दोनों तरक्की पा के पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच चुके हैं। सवात के इलाके मालम जब्बा में 275 एकड़ सरकारी अराजी को 2014 में रिजॉर्ट्स के लिए एक प्राइवेट कंपनी सैमसन को लीज पर देने की रिपोर्ट्स मंजर आम पर आईं, जिनमें इंतहाई बेकायदगियाँ और अकरा परवरी का इंकशाफ हुआ। शिकायत सामने आने पर नैब की जानिब से मामले की तहकीकात शुरू की गई, जिसमें साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक, वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान और सेनेटर मोहसिन अजीज़ पहले ही नैब के सामने पेश हुए थे। मामला कुछ हुआ है। जुलाई 2014 में उस वक्त के वज़ीर आला परवेज़ खटक ने मल्टी डिपार्टमेंट BOIT की सदारत की और 27 फरवरी 2014 को स्काई और होटल कायम करने की अराजी 33 साल के ठेके पे दे दी। इसके लिए 3 मार्च 2014 को इश्तिहारात भी छपवाए गए और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के तहत 9 अप्रैल 2014 को बनाई जाने वाली लीजिंग कमेटी में मुख्तलिफ महकमों के अरकान शामिल थे। प्री क्वालिफिकेशन को हतमी शक्ल देने के लिए एक सब कमेटी भी बना दी गई। 3 फर्मों को शॉर्टलिस्ट किया गया। जब सब कमेटी ने 26 मई 2014 को एक फाइनल रिपोर्ट दी और फिर उसकी रिकमेंडेशंस पर 3 फर्मों को या 3 फर्म्स को 7 जुलाई 2014 को अपनी प्रेजेंटेशन देने का कहा गया, जिस बाद एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की क़यादत में सेंट्रल कमेटी ने सबसे बड़ी बोली देने वाली एक फर्म 1 करोड़ 20 लाख सालाना में हर साल 10% इजाफे के साथ को मंसूबे की तकमील के वक्त के तयन से आगाह करने के लिए कहा, ताकि उसे लीज में शामिल किया जा सके। इस सारे मामले के बाद आज़म खान ने सेक्रेटरी टूरिज्म का चार्ज 14 जुलाई 2014 को संभाल लिया। 12 अगस्त 2014 को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की क़यादत में सेंट्रल कमेटी के इजलास में MD टूरिज्म कॉरपोरेशन KPK सबसे बड़ी बोली देने वाले को ऑफर लेटर जारी करने के लिए कहा गया। 18 अगस्त को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने चीफ सेक्रेटरी को इस सारे अमल से आगाह किया। फाइल पर महकमा कानून का मौक़िफ़ था कि समझौता कानून के मुताबिक है, लेकिन लीज़ की मियाद 33 साल पॉलिसी के मुताबिक नहीं, जो 15 साल थी, जिस पर सेक्रेटरी सियाहत आज़म खान, जो अब वज़ीर आज़म इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने फाइल पर लिखा कि हवाला शराइत की मंजूरी और इश्तिहारात में भी लीज़ की मियाद 33 साल जाहिर की है, और आज़म खान का मौक़िफ़ था कि बोली के अमल को वापस नहीं किया जा सकता। अगर ऐसा किया गया तो निजी शोबे का एतमाद ख़ुसूसन अस्करियत पसंदी से मुतासरा इलाकों में तितर बितर हो जाएगा। आज़म खान के नोट पे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के सीनियर रुकन, जो लीज़ पॉलिसी के निगरान भी हैं, उन्होंने लीज़ पॉलिसी से इस्तिस्ना के लिए वज़ीर आला से मंजूरी के लिए तजवीज़ दी। उस वक्त के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने फाइल पर तहरीर किया कि मामला हवाला शराइत की मंजूरी के वक्त तय हो गया था और वज़ीर आला ने 33 साल लीज़ का फ़ैसला किया था, लेकिन चीफ सेक्रेटरी ने फ़ाइल को दोबारा मंजूरी के लिए वज़ीर आला के पास भेजा। उन्होंने उसे मंजूरी देते हुए 4 सितंबर 2014 को मैनेजिंग डायरेक्टर टूरिज्म कॉरपोरेशन KPK को
لیز معاہدہ کرنے کی اجازت دے دی. اس معاملے میں تمام قانونی کارروائی کو نظر انداز کیا گیا. بلکہ ایک افسر کا تو یہ کہنا تھا کہ جنگل کی زمین پر لیز دینا ویسے ہی غیر قانونی ہے. مالم جبہ ریزورٹ پروجیکٹ نااہل سیمسن گروپ آف کمپنیز کو دینے میں پروکیورمنٹ رولز کی سنگین خلاف ورزی کی گئی اور 270 ایکڑ جنگلات کی محفوظ اراضی کو لیز میں شامل کرنے کے پی کے فارسٹ آرڈیننس 2002 کی بھی خلاف ورزی کی گئی اور 33 سالہ لیز بھی تمام قواعد قوانین اور پالیسیز کی خلاف ورزی ہے. مذکورہ کمپنی کو فائدہ اور قومی خزانے کو بھاری نقصان پہنچانے کے لیے اسے کوڑیوں کے مول دے دیا گیا. نیب سفارشات کے مطابق پروجیکٹ اپنی شروعات سے ہی بددیانتی پر مبنی ہے. لیکن ہوا کیا؟ ہوتا یہ ہے کہ دسمبر 2018 میں وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان پشاور میں سابق وزیر صحت کی حیثیت سے نیب کے دفتر میں پیش ہوئے، جہاں ان سے نیب نے مالم جبہ اراضی کیس میں پوچھ گچھ کی. نیب دفتر کے باہر میڈیا کے سامنے وزیر اعلیٰ کے پی کے نے دعویٰ کیا کہ انہیں نیب سے مالم جبہ اراضی کیس میں کلین چٹ مل گئی. وہ اداروں کا احترام کرتے ہیں اور بطور سابق وزیر صحت پیش ہوئے تھے، اور یہ کہ انہیں نیب کی جانب سے کوئی سوال نامہ نہیں دیا جبکہ یہ ان کی آخری آمد ہے. انہیں مالم جبہ اراضی کی لیز کا علم نہیں تھا اور لیز کے دستاویزات پہ ان کے دستخط نہیں ہیں. نیب نے کیا کہا؟ نیب نے وزیر اعلیٰ محمود خان کے بیان کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ نیب نے وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان کو مالم جبہ اراضی کیس میں کسی قسم کی کوئی کلین چٹ نہیں دی. ترجمان نیب کے مطابق وزیر اعلیٰ کے پی کے کمبائنڈ انویسٹیگیشن ٹیم کو بیان غیر تسلی بخش ہے، جس کے بعد انہیں دوبارہ کسی وقت بھی بلایا جا سکتا ہے. کے پی کے سینئر وزیر عاطف خان کو جب مالم جبہ کیس میں نیب میں طلب کیا گیا تو انہوں نے پیشی کے بعد میڈیا سے کہا کہ مالم جبہ اراضی دو محکموں کا جھگڑا ہے، پہلے یہ فیصلہ ہونا ضروری ہے کہ زمین کس کی ہے. انہوں نے کہا کہ مجھ سے پوچھا گیا ہے کہ مالم جبہ لیز حاصل کرنے والی کمپنی مالکان میرے رشتہ دار ہیں. میں نے بتایا کانٹریکٹ 2014 میں ملا، میں 2016 کی میٹنگ میں بیٹھا تھا، میں کسی کو کاروبار سے نہیں روک سکتا. ایک سال میں 9 دسمبر 2019 کو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال انسداد بدعنوانی کے عالم کے دن کے موقع پہ کہا کہ روزانہ کہا جاتا ہے نیب بی آر ٹی پہ کوئی ایکشن کیوں نہیں لیتا. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بی آر ٹی اور مالم جبہ اراضی کیس میں ریفرنس تیار ہے، تاہم عدالتی حکم کی وجہ سے مالم جبہ اراضی کیس اور بی آر ٹی منصوبے پر ایکشن نہیں لیا جا سکتا. لیکن حکم امتناع ختم ہوتے ہی ایکشن لیا جائے گا. تاہم پھر خبریں شائع ہوئیں کہ مالم جبہ کیس پر کوئی سٹے آرڈر نہیں. اس کے بعد جیسا کہ 28 دسمبر 2019 کو نیب آرڈیننس کی ترمیم کر دی گئی اور پھر جنوری 2020 میں نیب کی طرف سے خبر آئی کہ نئے ترمیمی بل کی روشنی میں نیب مالم جبہ کیس کو حل کرنے کے لیے تفتیش جاری رکھے گی. اس حوالے سے نیب ہیڈ کوارٹر میں میٹنگ بھی کی گئی اور کہا گیا کیونکہ یہ کیس نیب آرڈیننس میں ترمیم سے پہلے شروع ہوا اس لیے اس پر انویسٹیگیشن جاری رہے گی. اعظم خان اور محمود خان، ان کے اوپر نیب کے تین ایشوز کھلے ہوئے ہیں. کیا ان کو پہلے نیب کے آگے نہیں جانا چاہیے؟ کیا ان کو اپنے عہدے نہیں چھوڑنے چاہیے؟ کیونکہ یہ اپنے عہدوں پہ رہ کے ایک پرنسپل سیکرٹری آف دا پرائم منسٹر اور ایک چیف منسٹر آف اے پروونس، یہ نیب کے یعنی جتنی بھی انویسٹیگیشن ہے اس پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں. ابھی تک ان باتوں کو کیوں نہیں سوچا گیا؟ کیا ہمارے یہاں تفریق ہوگی کہ فواد حسن فواد اندر اور اعظم خان اپنی کرسی پہ، یا کوئی اور سابق وزیر اعلیٰ اندر اور موجودہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ باہر ہی ہوگا اور وہیں سے کہے گا کہ اب میں کسی انویسٹیگیشن پہ نہیں آؤں گا؟ سوال کا جواب تو آپ لوگ دے سکتے ہیں کامنٹس کے اندر. Until the next time, اللہ حافظ.